Morning with Farah. वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फरा देख रहे हैं आप। और पुल्स में भर्ती हुए थे जुनैद यूसुफ सीज बैंड के, जो कि फिर यहाँ से चले गए और अब ये भर्ती हुए हैं US में, आए हुए हैं आजकल मुल्क में, और हम इनको यहाँ पर बिठाए हुए हैं बहुत सारी बातें। जी बिल्कुल। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे जुनैद। अच्छा लगा कि आप याद रखते हैं, जब आप आते हैं तो आपको पता होता है कि अच्छा मैं अब ये हाजिरिया लाजमी देनी है। फरा के पास लाजमी आते हैं, फरा के पास आते हैं। हाँ, हम लोग मिलते हैं, आप जिस मर्जी चैनल पे हो आप पहुंच जाते हैं। लेकिन इट्स वंडरफुल। अब आपका ये जो जर्नी है ना, ये जो साथ साथ आपका एक सफर है, और ये मजेदार की बात है, और कोई नोट नहीं करता। यू हैव दैट, यू कीप आस्किंग दोस स्टूपिड क्वेश्चन ना, अम्मा वाले क्वेश्चन ना, बिकॉज डीप डाउन मेरे अंदर एक अम्मा है, एक बड़ी नहीं, आप ऑलरेडी अम्मा हैं तो वो, लेकिन मैं आपको तब से जानता हूँ जब आप अम्मा नहीं थी। तो मैं हमेशा से अम्मा, तब भी अम्मा थी। मैं हमेशा से अम्मा थी। मैं जब से टेलीविजन स्क्रीन पे हूँ, आई वाज अ मदर। तो मेरे अंदर वो एक, हर बंदे के अंदर एक वो होता है ना, इन्वेस्टिगेटिव मॉम। हाँ, इन्वेस्टिगेटिव मॉम, केयरिंग मॉम। एक्चुअली हमें लगता है अम्मा इन्वेस्टिगेट कर रही है, एक्चुअली वो केयर कर रही होती है कि यार ये ऐसे क्यों नहीं है, वैसे क्यों नहीं है ना। अच्छा जी, अब हमने वाइंड अप करना है, तो मैं चाहूँगी कि आजकल ये जो हर बच्चा चाहता है कि वो मुल्क से बाहर चला जाए और वहाँ जाकर उसकी ज़िंदगी जो है वो आसान हो जाएगी, सब कुछ बदल जाएगा और उसकी ड्रीम लाइफ जो मिल जाएगी। आप क्या कहना चाहेंगे उन्हें साहब, उन्हें क्या गाइड करेंगे? नहीं, इसमें कोई शक नहीं। एम्प्लॉयबिलिटी, लेवल ऑफ एम्प्लॉयमेंट, प्रोफेशनलिज्म, जो स्किल्स सीखते हैं बच्चे, वो उनको बाहर मिलती हैं। और फिर पीयर टू पीयर लर्निंग होती है। जो बच्चे यहाँ पे हैं वो कनेक्टेड हैं, तो वो देखते हैं, जानते हैं। लेकिन अब इसके लिए ये एजेंटों के हाथ चढ़ जाना, मुख्तलिफ किस्म के मतलब गलत तरीके करना, आई थिंक ये तो बहुत मुश्किल है। बिल्कुल जी। अब वो दौर नहीं रह गया कि आप यहाँ से चले जाएं वहाँ पे तो बस आप सर्वाइव कर जाएंगे, कि अभी भी करते हैं लोग? जुनैद, I didn't get your question. क्या एजेंडा मतलब क्या? बहुत सारे लोग यहाँ पे, आपने पिछले दिनों वो सुना नहीं था, वो जो कोई कश्ती डूब गई थी, गैर कानूनी तौर पे जो लोग जाने की कोशिश करते हैं एजेंट्स के थ्रू। लेकिन आप you need to, there is a other side to it ना, लोग इतने desperate हैं, they want वो employability, सबसे बड़ा जो उनका प्रॉब्लम है वो फाइनेंशियल है, you know, they want to make money for their family, so उस चीज को भी हमारी क्या सोसाइटी वो अपॉर्चुनिटीज आपको देती है। लेकिन अभी जो मुझे अंदाजा है वो ये है कि इवन स्टूडेंट वीज़ा पे भी वहाँ जाकर, चूँकि वर्किंग आवर्स भी लिमिट कर दिए गए हैं और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो श्रिंक कर दी हैं उन्होंने, वहाँ पर बड़ा मुश्किल हुआ है कि स्टूडेंट वीज़ा पे भी आप जाएं और आप कमाएं भी और आप पढ़ें भी और आप सारा कुछ उनकी अपनी सोसाइटी सफ़र कर रही हैं, देयर इज़ हाई इन्फ्लेशन, उनकी अपनी एम्प्लॉयबिलिटी के प्रॉब्लम है वहाँ पे। सो आप जब जाएंगे तो उनकी इकोनॉमी को आप कंजस्ट कर देंगे, तो उन्होंने अपने आप को भी तो सिक्योर करना है ना। सो दैट्स व्हाई दे आर लिमिटिंग एवरीथिंग। जी, तो इसलिए वो ज़हन में वो एक फैक्टर है। और दूसरा ये है कि मैं समझता हूँ कि ये ज़रूरी नहीं है कि आपने वहाँ जाके पढ़ना है। अगर आप यहाँ से भी डिग्री कर लेते हैं तो देयर आर सेवरल वेज स्किल्ड माइग्रेशन की, और उसमें आपको एजेंट्स की भी ज़रूरत नहीं होती। इट्स वेरी सिंपल प्रोसेस, ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हैं। यू कैन सीक हेल्प फ्रॉम सम कंसल्टेंट एज वेल, लेकिन आप अप्लाई खुद करें तो वंस यू आर देयर तो फिर देयर इज़ नो लुकिंग बैक, और फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे मैं खुद स्किल्ड माइग्रेशन पे गया था व्हेन आई वाज यंग आफ्टर माय ग्रेजुएशन, सो स्ट्रेट फॉरवर्ड मैं वहाँ पे गया। विद इन 5-6 मंथ्स मुझे अपनी प्रोफेशन की जॉब मिल गई, राइट, एंड आई वाज वर्किंग एंड आई वाज हैप्पी। लेकिन 5-6 महीने आपको भी और जॉब्स करनी पड़ी? 5-6 महीने मुझे और जॉब्स करनी पड़ी। मैंने फ़ोन बेचे, डोर टू डोर हैंडसेट्स, ठीक है, बट आई एंजॉयड इट, क्योंकि मैं व्हाइल आई वाज डूइंग दैट, जैसे इन्होंने कहा कि पाकिस्तानी हम स्ट्रीट स्मार्ट तो होते हैं, तो देखिए बोला था मैं डोर नॉक करता था तो मैं बातें करने लग जाता था। लोग मुझे अंदर ले जाते थे, चाय पिलाते थे, कॉफ़ी पिलाते थे। कई लोग माइंड भी करते थे, लेकिन इट वाज ऑल पार्ट ऑफ द लर्निंग। इवेंचुअली आई फाउंड अ प्रोफेशनल जॉब अपनी फील्ड से रिलेटेड। तो ये जो आपने काम किया था इसका डेफिनेटली आपको फ़ायदा हुआ? इसका एडवांटेज हुआ। कुछ लैंग्वेज का एक्सेंट मैंने पिक किया, कुछ लोगों का कल्चरली थोड़ा सा जाना, हाउ दे आर, तो उससे मैंने फिर ये सीखा कि हाउ टू बिहेव इन एन इंटरव्यू, कैसे पिच करना है अपने आप को। अच्छा, बिल्कुल सही। अच्छा, आपका खुज़ैमा, आप क्या कहेंगे अब जबकि हम वाइंड अप कर रहे हैं? आई मीन थ्योरेटिकली मैं तो कहूँगा कि जॉब्स की सबसे बड़ी जो आइडिया, जो सिक्योरिटी टाइप जो है ना, वो है कि आप जो भी जॉब करोगे आप सर्वाइव कर लोगे। यहाँ पे आपके फाइनेंशियल फ्रीडम नहीं है, आपके पास जनरेशनल वेल्थ है।
آپ جا کے گیس اسٹیشن میں کام کر کے آپ سروائیو نہیں کر سکتے. اس وجہ سے آپ کو ملٹیپل لوگ چاہیے ہوتے جو جائے کام کرے واپس آئے, اور ایک فیملی میں دیر از آلسو نو سیپریشن. آپ یہ نہیں کر سکتے ایک بچہ جو ہے بے شک آپ جہاں مرضی کام کر لیں, آپ کہیں باہر جا کے اکیلے تو رہ نہیں سکتے جب تک آپ پڑھے لکھے نہ ہو یا پھر آپ کو کوئی اچھی جاب نہ ملے, آپ سروائیو نہیں کر سکتے. سو آئی تھنک دیٹس دا فائنینشیل فریڈم جو دیکھتے ہیں نا لوگ, اس حساب سے لوگ ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ آپ ایٹ لیسٹ وہ اکیلے کر سکتے ہو جو یہاں پہ اکیلے کبھی بھی نہیں کر سکتے, کیونکہ یہاں پہ تو لٹرلی آپ تو گھر بھی آرام سے نہیں لے سکتے. نیشنل ویلتھ ہے ساری. بالکل. یہاں پہ تو میں نام لے لی تو مال کا, وہاں انٹر ہونے لگے تو وہ کہتے ہیں فیملی ساتھ ہے تو ٹھیک ہے, ورنہ اتنے پیسے دے کے اندر جاؤ, کیونکہ اندر جا کے وہ چھیڑتے ہیں لڑکیوں کو. اف دے آر اکیلے لڑکے جو ہے نا ان کے بڑے حالات خراب ہیں. فرخندہ جی, یہ میں جنید آپ کی طرف دیکھ کے کہہ رہی ہوں خاص طور پہ میری زندگی میں یہی تو کام کرنے والا رہ گیا. اچھا فرخندہ جی, سوری پیسے لیتے ہیں. ہاں جی وہ لیتے ہیں. اچھا فرخندہ جی, آپ کیا کہنا چاہیں گی اب اس ایشو کے بارے میں کہ میں تو یہی کہوں گی کہ میرے ابھی ریسنٹلی ایکسپیرینس ہوا ہے, کچھ اسٹوڈنٹ یہاں سے پیرنٹس نے بھیج دیے ہیں. آپ بلیو کریں کہ یہ میری آنکھوں کے سامنے کا ہے کہ وہ 1 ایئر کا ان کے پاس ایم ایس سی کے ویزے پہ وہ گئے ہیں. وہ وہاں پہ جب پہنچے ہیں, وہی بات جو آپ نے اسٹارٹ میں کی ہے کہ ان کی اتنی کم ریٹ ہوتی ہے پے کی, تو وہ بچہ نا ایک دن میری دوست تھی اس کے گھر آ گیا, رونے لگ گیا کہ میں اب کچھ نہیں کر سکتا, مجھے سمجھ نہیں آ رہی, تو مجھے اکاموڈیشن چاہیے. اب کیونکہ ہمارا گھر نیئرسٹ ماسک ہے اور ہم لوگ جتنی ادھر کمیونٹی ہے ہم کوشش کرتے ہیں, جتنے اسٹوڈنٹ ہیں مسجد میں, جتنے پاکستانی اس طرح کے الحمدللہ جو ویل سیٹل لوگ ہیں, وہ پوری وہاں پہ ان کی سپورٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بہت کار خیر ہے. لیکن میں ادھر کے پیرنٹس سے یہ ضرور کہوں گی کہ یہ دس از انفیئر. نہیں, بچے ضد کرتے ہیں, اور یہ میں فرخندہ میں کہوں گی کہ بالکل نہیں بھیجیے. یہ ایک خواب ہے کہ بچہ چلا جائے گا, وہ کما لے گا, وہ پڑھ بھی لے گا, وہ سارا کچھ کر لے گا, وہ اتنا پریشر ہے اس کے اوپر, اتنا اس کے اوپر پریشر ہوتا ہے کہ ہم ادھر دیکھ کے نا ہمارے دلوں کو یوں ایک دفعہ ہوتا ہے یار اتنے معصوم اور اتنے ان کے اندر ٹیلنٹ ہے ان کے اندر بچوں کے, جیسے بھائی نے پہلے انہوں نے مینشن کیا ہے, آپ یہاں سے ڈگری کروائیں, آپ ان کی ایجوکیشن کرائیں. اتنا ہمارا پاکستانی کے اندر ٹیلنٹ ہے بچے کے اندر, تھوڑی سی اگر پیرنٹس ان کے ساتھ کوآپریٹ کر دیں, سوسائٹی تھوڑا سا کر دے, کوئی سسٹم ہمارا تھوڑی سی سپورٹ کر دے, آئی تھنک پاکستانی. لیکن پتہ یہ جو آپ نے بات کی ہے, میں نے ایک دفعہ اپنے پروگرام میں یہ بات ڈسکس کی تھی اور میں نے ریکویسٹ کی تھی سارے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں سے کہ آپ لوگ آپ کے علاقے میں جو اسٹوڈنٹس آئے ہوئے ہیں خدا کے لیے ریچ آؤٹ کر کے ان سے پوچھیں, کیونکہ وہ خودداری میں ہوتے ہیں بچے, عزت نفس ہوتی ہے ان کی, وہ بتاتے نہیں ہیں کہ وہ کس کرائسس, ان کے پاس کھانا نہیں ہوتا, عید پہ وہ اکیلے ہوتے ہیں, پریشان ہوتے ہیں, روتے ہیں, رہنے کے لیے جگہ نہیں ہوتی, بعض اوقات فیس دینے کے پیسے نہیں ہوتے. بالکل سیم. سو بجائے اس کے کہ ہم اپنی زکوٰۃ اور خیرات ادھر ادھر, ہم ایسے بچوں کو, ایسے لوگوں کو فنڈ کریں, انہیں سپورٹ کریں, جو بہت ضروری ہے. ہم لوگ وہیں پہ اپنے ماسک کے اندر یہ ہماری میں یہ ایکٹیویٹی کرتے ہیں, ایکٹیویٹی ہوتی ہے, الحمدللہ. بہت بڑا کام ہے جو کہ آپ کریں. تھینک یو ویری مچ اتنی اچھی بات کو سب لوگوں تک پھیلانے کے لیے. اینڈ جنید تھینک یو, آپ جب بھی آتے ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے مجھے مل کے, بیکاز ایوری ٹائم آپ کچھ تھوڑے سے اور بڑے ہو گئے ہوتے ہیں, تھوڑے سے اور دنیا دیکھ لی ہوتی ہے آپ نے, اور آپ کے تھوڑے سے اور بال اتر چکے ہوتے ہیں. اچھا, بالوں میں تو میں نے غور ہی نہیں کیا ہے. میں تو آپ کی وجہ وزڈم اینڈ یور میچیورٹی اور آپ کی جو دنیا دیکھنے کی جو یہ ایک ایسی لرننگ ہے کہ جو ہمیں کتابوں سے مل ہی نہیں سکتی جب تک کہ ہم اس پروسیس میں سے نہ گزر جائیں, دنیا میں گھوم کے دیکھ. اگر میں ہر دفعہ ہوں اور میں ویسا ہی ہوں تو پھر تو بورنگ ہو جائے گا نا, سو آپ کا انٹرسٹ نہیں رہے گا, آپ کہیں گے یہ تو پھر وہی آ گیا. نہیں, اور پھر یہ اس کا مطلب ہم سب چینج ہوتے ہیں, ہمیں احساس نہیں ہوتا, دوسرے دیکھنے والے کو احساس ہوتا ہے. بٹ ونڈرفل ٹو ہیو یو اینڈ گڈ لک ان آل یور انڈیورز, جو بھی آپ پلان کر رہے ہیں زندگی میں اس میں کامیاب ہوں. آپ سب کا بھی بہت شکریہ, فرخندہ جی, وسیم صاحب, خزیمہ, بہت شکریہ, تھینک یو فار جوائننگ می. اور اب ہم جاتے جاتے ریکویسٹ کریں گے ہمارے سنگر جی سے کہ جنید باتوں کے ساتھ ساتھ کوئی گانا بھی سنا دیجیے, اور اللہ حافظ. آپ سب لوگ اپنا خیال رکھیے گا. سی یو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں. خدا حافظ.